remember we met, I could tell by your smile. सादिया बिट के यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम सादिया बिट के ईद उल अज़हा के हवाले से लिखे गए खुसूसी नावल कुर्बानी की राह में की दूसरी किस्त आप सबकी बसारतों और समातों की नज़र करने जा रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी ये काविश पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलें। आपको ज़्यादा इंतज़ार करवाए बिना नावल की दूसरी किस्त शुरू करते हैं। ईद उल अज़हा स्पेशल नावल कुर्बानी की राह में मुसन्निफा सादिया आबिद दूसरी किस्त। वो कुछ कंफ्यूज हो गई थी, इसलिए इसके बाद इससे कुछ खाया ही नहीं गया। जबकि मुनीब ने खिफत मिटाने को इससे चाय कॉफ़ी का पूछा था। मैं चाय कॉफ़ी नहीं पीती, मैं मैंगो शेक लूँगी। वो हर खाने के बाद जूस लेने की आदी थी, वक्त बे वक्त अलग। मुनीब ने इसके लिए जूस मंगवा लिया था। वो खाने से फारिग होकर इसके पीछे चल पड़ी थी। सीढ़ी की आवाज़ पर इसके उठते कदम रुके थे और मुनीब ने इन दो नौजवानों को ऐसी निगाहों से देखा था कि इनको भागते ही बनी थी। और वो खुद से दूर रह जाने वाली मरियम से कुछ फासले पर ऐन सामने आन रुका। आप थोड़ा तेज नहीं चल सकती? शॉल एक शाने से होती जमीन पर झूल रही थी। इसका गुस्सा बढ़ा था, मगर वो लब भींच कर आगे बढ़ गया। उफ, कैसे गुस्से से देखते हैं ये, बंदे की जान ही निकल जाए। झिरझिरी सी लेकर सोचा और इसके पीछे तेजी से बढ़ी। रेहान कहीं और था और अंदाज में कदर उजरत थी। नतीजतन में उसकी पुश्त से जा टकराई। वो जो गुस्से से खोलता हुआ चल रहा था, इस अफ्तार पर लड़खड़ाया, संभल कर पलटा और उसके पलटते ही लड़खड़ाकर गिरने को थी, लेकिन वो इसका बाजू थामकर इसे गिरने से बचा गया। दोनों की निगाह टकराई। एक निगाह में बेजारी और खौफ थी, तो दूसरी निगाह डर और झिझक से चुरा ली गई। इसने मरियम का बाजू आजाद किया और इसके लिए फ्रंट डोर ओपन कर दिया। इसके बैठते ही खुद इसने फ्रंट सीट संभाली और ड्राइवर को गाड़ी स्टार्ट करने का इशारा कर दिया। मरियम के फ्रेश होने और खाने के चक्कर में 1 घंटा बर्बाद हो गया था। 11:30 बजे के करीब सिया पजीरों खामोशी और नींद तारीकी में डूबी शान से खड़ी सफेद हवेली में दाखिल हुई थी। मरियम सीट की पुश्त से टेक लगाए बेखबर सो रही थी। मुनीब पर झुंझुलाहट तारी होने लगी थी। वो शशोपंज में था कि इसे क्या कहकर मुखातिब करे, कैसे जगाए। फिर इसने कुछ सोचकर गाड़ी के हॉर्न पर हाथ रख कर हटा दिया। वो हड़बड़ाकर आंखें खोल गई। कुछ सानिया तो समझी नहीं, फिर जैसे ही हवास बेदार हुई वो गाड़ी से उतर आई। तुम चाहो तो हमारे साथ रह सकती हो और अलग कमरे में रहना चाहो तो नहीं, यही ठीक है। वैसे तो मुझे अकेले रहने की आदत है, लेकिन नई जगह पर मुझे डर लगेगा। वो तुरंत बोली और अनम मुस्कुरा दी। ठीक है, मैं मुलाजमा के हाथ तुम्हारा सामान भिजवा देती हूँ। अनम का अंदाज बहुत नरम कदरे दोस्ताना, इससे मरियम को भी हौसला मिला था। मैं सफ़र से बहुत थक गई हूँ, पहले शॉवर लूँगी। वो इसे वॉशरूम का बताती सामान भेजने का कहती रूम से निकल गई। मुझे पता होता कि आप लोग खाना नहीं खाएंगे, इंतज़ार करेंगे तो मैं फ़ोन करके बता। मुनीब शर्मिंदगी से बोला था। वो इन सब के ख्याल से ही मुँह हाथ धोकर खाना खाने आ गया था, वरना
منیب نے باتوں کے دوران خیال آنے پر پوچھا۔ ٹھیک ہے، سہیب مختصراً بولا۔ یہ کیسے کیسے آپ؟ وہ پوچھ رہا تھا اور انم کی دبی دبی ہنسی انہیں کچل کر گئی تھی۔ انہوں نے انم کو گھورا تھا۔ وہ الجھ کر اپنا سوال دوہرا گیا، مگر وہ اسے ڈپٹ گئے۔ خاموشی سے کھانا ختم کرو اور جا کر آرام کرو۔ اب کہ ارم بھی ہنس دی۔ بات کیا ہے آخر؟ منیب نے بھی انم کو دیکھا تھا۔ بتا دوں سب؟ انم نے شرارت سے آنکھیں گھمائی تھی۔ بتا دو بتائے بغیر کون سے تمہیں وہ کرسی کھسکا کر اٹھے اور اسٹک کے سہارے دھیمی چال سے وہاں سے نکل پڑے۔ 3 دن قبل وہ ان دونوں کے پیچھے پڑنے پر سختی شروع کرے۔ ان کی منگیتر لائبہ بھی ساتھ تھی۔ کسی پتھر سے ٹھوکر کھا کر وہ گرنے کو تھی کہ وہ کمال پھرتی کا مظاہرہ کرتے اس کی کلائی تھام گئے تھے۔ لائبہ تو گرنے سے محفوظ رہی تھی، لیکن عزلت کے باعث وہ اپنا توازن قائم نہیں رکھ سکے تھے۔ ان کا پیر رپٹ گیا تھا۔ درد تو اس وقت بھی محسوس ہوا تھا، مگر انہوں نے دھیان نہیں دیا تھا۔ لیکن گھر پہنچنے تک تکلیف بڑھ گئی تھی اور پاؤں میں سوجن بھی آ گئی تھی۔ ڈاکٹر کو دکھایا تو پتہ چلا کہ فریکچر ہو گیا ہے۔ جب سے ہی انم نے چاچو کا ریکارڈ لگایا ہوا تھا کہ چاچی کو بچاتے ہوئے چاچو نے اپنا پاؤں توڑوا لیا، اور اس نے ان کے نانا کرتے ہوئے سب کو خبر کر دی تھی۔ بری بات ہے انم، تمہیں سب کو نہیں بتانا چاہیے تھا۔ منیب کے لبوں پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی تھی، لیکن اس نے بہن کو سرزنش کرنا بھی ضروری خیال کیا۔ میں بتانا تو نہیں چاہتی تھی، لیکن چاچو کو تنگ کرنے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ اور لائبہ، وہ اس سب سے اتنی کنفیوز ہے کہ اس دن سے یہاں آئی ہی نہیں۔ وہ مزے سے بتا رہی تھی۔ منیب اس کے سر پر چپت لگاتا اٹھ کھڑا ہوا۔ رات کافی ہو گئی ہے، جا کر سو جاؤ۔ صبح اٹھنے میں دیر کرو گی تو اماں سے ڈانٹ کھاؤ گی۔ وہ دونوں کھانے سے فارغ ہو کر کچن سمیٹ کر کمرے میں پہنچیں تو مریم سو چکی تھی۔ وہ دونوں حسب عادت کافی دیر تک باتیں کرتی رہی تھیں۔ بستر میں گھس کر دنیا جہان کی باتیں کرنا ان دونوں کو بے حد مرغوب تھا۔ اسی عادت کی وجہ سے اکثر فجر میں اٹھنا مشکل ہوتا تھا۔ ارم تو خیر اٹھ جاتی تھی، لیکن انم خالدہ سے صلواتیں سن کر ہی بامشکل اٹھتی تھی۔ السلام علیکم، اس نے ڈائننگ ہال میں داخل ہوتے ہی سلامتی بھیجی تھی۔ اس وقت گھر کے سبھی افراد ڈائننگ ہال میں موجود تھے۔ منیب شاہ نے باقی سب کی طرح آواز پر نگاہ اٹھائی تھی، اور مریم کو دیکھ کر اس کی اور زہیب شاہ کی نگاہ جھک گئی تھی، جبکہ خواتین بھی اس کو نائٹ ڈریس میں دیکھ کر خجالت اور شرمندگی کا شکار ہو گئی تھیں۔ وہ اپنے سلام کا جواب نہ پا کر اپنی جگہ پر جم سی گئی تھی۔ ڈائننگ ہال میں اس کے آنے سے قبل باتوں کا کافی شور تھا، اب بالکل سکوت چھایا ہوا تھا۔ اسے یہی لگا کہ اس کے یہاں آنا کسی کو اچھا نہیں لگا۔ آئی ایم سوری، شاید